शहबाज शरीफ ताहयात और वाहियात नाअहल होता है। इलेक्शन कमीशन साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, सर्टिफिकेट जो है वो हलफनामा नहीं होता। तो अगर किसी के जहन में यह है कि वो अंदरूनी और बैरूनी ताकतों के इशारे पे इमरान खान साहब को पाकिस्तान की सियासत से आउट कर देंगे तो वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं, वो अंधों की बहिश्त में रहते हैं। उनको जनाब जमीन पे आ जाना चाहिए। पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम अपने हीरो, अपने कायद, अपने लीडर इमरान खान के साथ खड़ी है और इंशाअल्लाह जब तक पाकिस्तान को हकीकी आजादी नहीं मिल जाती, वो आजादी के जिसके तहत पाकिस्तान की सरजमीन ना तो ड्रोन अटैक्स के लिए इस्तेमाल हो, ना पाकिस्तान की जमीन और पाकिस्तान के अड्डे वो बैरूनी ताकतों को दिए जाएं कि वो अपने मुल्क के अंदर और अपने हमसाया मुसलमान ममालिक के अंदर ड्रोन अटैक्स करके खून बहाएं और फिर उसके नतीजे के अंदर लॉलेसनेस क्रिएट हो। कोई तालिबान, कोई आईएस, कोई दाइश, उनको बहाना दिया जाए कि वो पाकिस्तान के अंदर दाखिल होकर पाकिस्तान की गरीब आवाम, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की पुलिस फोर्सेस, पाकिस्तान के मसाजिद, मंदिर और गिरजे, वहां पर वो खुदकुश हमले करवाएं और वजह यह बयान करें कि जनाब वहां पर जुल्म हो रहा है पाकिस्तान से, जो पिछले 20-25 साल से यहां पे इंटरनेशनल लेवल की डर्टी सियासत होती रही है। तो जनाब उस हकीकी आजादी तक जो इमरान खान साहब का विजन है, इंशाअल्लाह पूरी पाकिस्तानी कौम साथ होगी और कोई माई का लाल पाकिस्तान की सियासत से इमरान खान को आउट नहीं कर सकता। ये बिल्कुल कैटेगोरिकली, ये मैं पीटीआई का स्पोक्स पर्सन या इमरान खान साहब का मीडिया एडवाइजर की हैसियत से नहीं, मैं एक पाकिस्तानी की हैसियत से ये मैं ऐलान कर रहा हूं। पाकिस्तान की आवाम धड़ल तख्ता करके रख देगी उन तमाम लोगों का कि जो अगर ये सोचो बचार कर भी रहे हैं। ये 60s-70s के अंदर किसी को याद अगर ना हो, जमात इस्लामी पे पाबंदी लगी, सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह पे पाबंदी लगी, एएनपी के ऊपर पाबंदी लगी, उस दौर के अंदर भी वो पाबंदियां जो है वो कायम और दायम नहीं रह सकी। ये तो सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है। यहां पर अगर कोई अपनी ख्वाहिश अपने सीनों पे लेके फिर रहे ना कि पीटीआई पे कोई पाबंदी लग जाएगी या इमरान खान साहब के ऊपर, तो वो कान खोल के सुन ले। 60s और 70s के अंदर जो है वो अवामी पार्टियों के ऊपर जो है इस किस्म के हथकंडे और टैक्टिक्स कामयाब नहीं हो सके। ये तो 21वीं सदी और 2022 है और इस वक्त पाकिस्तान की आवाम इमरान खान साहब के सर सदके जाग चुकी है, उनको शऊर आ चुका है। तो इस वजह से अगर कोई ये सोच भी रहा है तो वो अपने जहन से ये चीज निकाल दे। दूसरा और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट इशू, चौधरी परवेज लाई साहब, वजीर आला पंजाब, 10 दिन की परफॉर्मेंस, सिर्फ 10 दिन की। पहली उनकी परफॉर्मेंस जो उनकी लाइफ पे हमेशा के लिए टैग है, दीन की सरबुलंदी, नामूसे रसालत के लिए और खत्मे नबूवत के लिए उनकी कुर्बानियां और उनकी जिद्दोजहद। पाकिस्तान का कोई सियासतदान, एक इमरान खान साहब ने एक वजीर आजम की हैसियत से जनाब ये रोल प्ले किया इंटरनेशनल, रीजनल और नेशनल लेवल पे। दूसरा चौधरी परवेज लाई साहब के कारनामे हैं पिछले 30-35 साल से। ताजा तरीन आते ही पहला डिसीजन, और यह डिसीजन हमारी पीटीआई की जो पिछली हुकूमत थी आज से 4 महीने पहले, उसकी आखिरी कैबिनेट मीटिंग के अंदर जिसमें मैं बैठा हुआ था, हमने यह फैसला किया था करारदाद की सूरत में कैबिनेट में कि पंजाब के अंदर आइंदा निकाह होते हुए लड़का और लड़की, दूल्हा और दुल्हन दोनों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्मे नबूवत की गवाही देंगे और साइन करेंगे। चौधरी परवेज लाई साहब ने खत्मे नबूवत का पहरेदार होने का सच्चा और सुच्चा सबूत देते हुए, नामूसे रसालत का एक सच्चा और सच्चा सिपाही होने के नाते से और दीन की सरबुलंदी का जो पिछले 40 साल से उनका तसलसल है उसको जारी रखते हुए आते ही इस बात का आर्डर किया है कि कोई निकाह फॉर्म पुराना वाला इस्तेमाल नहीं होगा। नया निकाह फॉर्म जिसके अंदर यह हलफनामा लिखा होगा लड़के और लड़की का और दूल्हा और दुल्हन का, जो इसकी वायलेशन करेगा उस निकाह रजिस्ट्रार को 1 महीना कैद और उसको जनाब जुर्माने की सजा होगी। पहला कारनामा खत्मे नबूवत और नामूसे रसालत के पहरेदार चौधरी परवेज लाई साहब का 10 दिन का। दूसरा 1122 जो 2002 और 2007 की असेंबली में एक ऐसा प्रोजेक्ट था
کہ جو پوری دنیا کے اندر جانا گیا، مانا گیا، پہچانا گیا اور گردانا گیا، اور تا قیامت پاکستان کی عوام چودھری پرویز لائی صاحب کو یاد رکھتی ہے 1112، اور 10 سال جو بیچ میں اس نون لیگ کا آیا، اس آلے شریف کا، چاہتے ہوئے بھی، جس طرح انہوں نے باقی سارے پروجیکٹ بند کر دیے تھے چودھری پرویز لائی صاحب کے دور کے، وہ چاہتے ہوئے بھی 1112 نہیں بند کر سکے، کیونکہ عام پبلک اور شہری اتنے مستفید ہوتے تھے اس سے کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ ہم نے بند کیا تو اس کا جو ریپرکشنز، اس کے جو سائیڈ اور آفٹر ایفیکٹس نیگیٹو آئیں گے، ہم اس کو سنبھال نہیں سکیں گے۔ وہی 1112 چودھری پرویز لائی صاحب کی کریشن، ان کی سوچ، انہوں نے آتے ہی طے کیا کہ اس کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا، اور 86 نئی تحصیلوں میں پنجاب کے اندر اس 1112 کی سروسز کو انشاءاللہ پھیلایا جائے گا۔ پھر اسی 1112 کی ایک سبسڈری موٹر بائک ریسکیو، اس کو بھی 27 اضلاع کے اندر جناب پھیلانے کا فیصلہ کیا۔ پھر چودھری پرویز لائی صاحب کی دین کے لیے اور دینی اقدار کے لیے جو سروسز ہیں، اور یہ میرے لیڈر اور قائد عمران خان صاحب کا بھی یہی سوچ تھی اور یہی ویژن تھا، اور اس کے مطابق کے پی کے اور پنجاب کے اندر چیزیں چل رہی تھیں، اور کے پی کے میں اندر ابھی بھی ہیں، اور یہ عمران خان صاحب نے شروع کی تھی پرائم منسٹر کی حیثیت سے، لیکن بیچ میں اس کو نکال دیا گیا 4.5 مہینوں میں۔ قرآن پاک ناظرہ بما ترجمہ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے اندر 100 نمبروں کا لازمی مضمون شامل کر دیا جائے گا، اور کیا گیا ہے۔ یہ پہلے 10 دن کا فیصلہ چودھری پرویز لائی صاحب کا۔ پھر اس کے بعد اس وقت پورے پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر، بلوچستان کے اندر سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں، آپ کے سامنے ہیں۔ چودھری پرویز لائی صاحب نے ہنگامی قسم کا جنوبی پنجاب کے اضلاع کے دورے کیے، راجن پور، مظفر گڑھ، میاں والی، ڈیرہ غازی خان، وہاں جا کے انہوں نے موقع پہ سارے انتظامات دیکھے پنجاب حکومت کے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کے۔ فیصلہ کیا ہے کہ جو لوگ اموات ہوئیں، جو لوگ اس سیلاب میں شہید ہوئے، 8 لاکھ روپیہ ان کے لواحقین کو، جو گھر تباہ ہوئے 6 لاکھ روپیہ انہیں، جو جزوی گھر تباہ ہوئے 4 لاکھ روپیہ انہیں، پھر جتنے گھر، مویشی اور فصلیں جو تباہ ہوئی ہیں ان کا سروے فوری طور پہ اس وقت ہو رہا ہے، انشاءاللہ فوراً کمپلیٹ کر کے ان کی کمپنسیشن انشاءاللہ فوری طور پہ وہاں پر جو متاثرین ہیں ان کی جائے گی۔ 10 دنوں کے اندر سب سے امپورٹنٹ جو چودھری پرویز لائی صاحب کے اقدامات، ہیلتھ انشورنس کارڈ جو عمران خان صاحب کا ویژن تھا اور ہے، اس نکمی، نااہل، اللیگل، غیر قانونی، غیر آئینی اور ناجائز حکومت جو یہاں پہ 4 مہینے اس کو